चिकन टिक्का तो एक ऐसी डिश है जो किसी तारीफ़ की मोहताज ही नहीं है, लेकिन बात यह है कि जब बनाने लगो तो वैसा बनता नहीं है जैसा जहन में तसव्वुर होता है कि बनेगा। इसलिए बहुत सर्च करनी पड़ जाती है। जब मैंने भी शुरू में बनाना शुरू किया तो मुझे कोई मज़ा ही नहीं आता था, लेकिन कुछ लोगों से पूछ के, कुछ फिर रेसिपीज़ ऑनलाइन देख के, कुछ शान के, नेशनल के, इधर उधर के मसाले इस्तेमाल करके बनाना शुरू किया। थोड़े से मसाले बने बनाए डालती हूँ और कुछ मसाले अपने स्क्रैच से, और वो डाल के जब बनाया जाता है तो कुछ मोर और लेस वैसा ही टेस्ट आ जाता है जब हम बाहर जाके खाते हैं। जो गरम मसाला और जो दूसरे जायफल जवित्री, साबुत धनिया, उन सारी चीज़ों के साथ मसाला बनाया, उसका बड़ा किरदार था इसके फ्लेवर में। और फिर इसके अलावा एक और चीज़ जो थी वो मैंने प्याज ऐड किए थे दही में। दिखाएं मसाला थोड़ा सा, इसको पीसना नहीं है, सिर्फ मसाला, सिर्फ इसमें प्याज सारा कुछ ऐड खुशबू करना के है। लिए प्याज डाल देगा। उतनी देर खुशबू टिक्के को लगेगी, उसमें खुशबू आ जाएगी प्याज की। और लेमन डालती है, लहसुन अदरक डालेगा, और लेमन, सिरका। लेमन मैंने देखना था किससे निकालना है, निचोड़ देना है, हाथ से निचोड़ लेते हैं। अच्छा ठीक है। ये क्या है? ये है जिंजर, ये कैसी गार्लिक, सॉरी गार्लिक है। हाँ। चम्मच तकरीबन। जिंजर अंदर ही फ्रिज में पड़ी है। ये भी खाली करना पड़ेगा। दही डलेगा। दही भी डाल देंगे। हाँ, सारा कुछ पड़ा देगा, सिर्फ टिक्का ही उठाएंगे ना। इसमें पड़ा रहेगा ना, एक दिन पड़ा रहे तो तभी अच्छा लगता है। जितना इसमें भीगा रहेगा ना, इतना अंदर से गलेगा, रहेगा भी बनेगा। और ये अदरक, पिसी हुई अदरक जाएगी। फ्रेश भी पीस लेते हैं और पिसी हुई भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जो भी हो। इतना पानी जो इसमें डाला है तो उससे फर्क कोई नहीं बात पड़ेगा। फर्क पड़ेगा। तो प्याज भी तो अपना पानी छोड़ेंगे, वो तो छोड़ेंगे ना, ये तो निकालना पड़ेगा। अदरक और डाल लें। ये डालने से ये है ना कि सिरका कम डलेगा क्योंकि खटास ज़्यादा हो जाएगी। समझ आई आपको? सिरका जितना ज़्यादा डालो ना उतना उसके अंदर खटास पैदा हो जाती है। तो क्या अदरक डालेंगे तो सिरका कम डालना पड़ेगा? नहीं, मैंने बोला कि इसमें अंदर भुगोएंगे इसको, थोड़ा सा ऑयल भी देना, जो भी ऑयल आप इस्तेमाल करते हैं। आपने टिक्का निकालना है। खूब लेमन डलता है इसमें, लेमन की खुशबू कितनी अच्छी आ रही है। सिरका भी डालेंगे। ये चिकन टिक्के मसाले की रिमेनिंग रेसिपी, जिसमें ऑयल भी डाल दिया और बाकी चीज़ें भी, नमक, मिर्च, हल्दी, सिर्फ रंग डालना रह गया, और शान का मसाला थोड़ा सा डालना। आती हूँ उधर। सिरका डल रहा है, सिरका डलेगा। इंडियन स्टोर से मिलती होगी ना। ये फूड कलर भी डाला, ऑरेंज डाला है, और अब थोड़ा सा रेड डालेंगे तो वो फिर नहीं, येलो डाला था पहले, येलो डाला, फिर ऑरेंज डाल देंगे तो फिर उससे कलर थोड़ा और टिक्की की तरह बिल्कुल हो जाएगा ना। चिकन टिक्के का रंग तैयार है, मज़ेदार।
یہ جلدی گل بھی جاتا ہے۔ یہ دیکھیں اب ہم نے جو چکن ٹکا پلیٹ میں نکال کے آپ کے سامنے پریزنٹ کر دیا ہے، فریش کٹے ہوئے پیاز کے ساتھ اور تھوڑی سی ادرک، ہری مرچیں اور ہرا دھنیا۔ نان کے ساتھ کھائیں یا چاول کے ساتھ کھائیں، یہ آپ کی مرضی ہے، دونوں کے ساتھ بہت لذیذ لگتا ہے اور بڑی آسانی سے بن جاتا ہے، بہت کوئک ریسیپی ہے۔ اگر آپ نے میرینیٹ کرنا ہے تو میرینیٹ کر لیں، ادروائز فوراً مسالہ لگا کے بھی بنایا جا سکتا ہے۔ بون لیس چکن تو ویسے بھی بہت جلدی گل جاتا ہے، اس کو دیر نہیں لگتی، بلکہ اگر آپ دیر تک اس کو پانی اس کا یہ چھوڑ دیں اور اسے گلائیں تو اس کا فلیور چلا جاتا ہے۔ اس لیے جو کوک ٹائم ہے وہ بہت ضروری ہے کہ آپ دھیان سے دیکھیں کہ بہت دیر تک اس کو ہلکی آنچ پہ پکتے ہوئے نہ چھوڑ دیں، کیونکہ پھر بوٹیوں میں فلیور نہیں رہتا۔ تو یہ ایک دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بون لیس چکن بناتے ہوئے ہمیں بہت دھیان سے جن کا دھیان رکھنا پڑتا ہے، ادروائز فلیور سارا ختم ہو جاتا ہے۔ ویسے ایک پتے کی بات تو یہ ہے کہ اگر نمک صحیح ہے اور مرچیں صحیح ہیں اور لیمن لگا ہوا ہے تو لذیذ ہی ہوگا چکن۔ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو کہ متناسب ہونی چاہیے، اور اس کے بعد کوک ٹائم صحیح ہونا چاہیے، ہلکا سا بٹر لگا دیں۔ صرف سمپل ریسیپی بھی بہت مزیدار ہو جاتی ہے۔ میں نے یہاں دیکھا ہے کہ ایرانی ریسٹورینٹس میں بہت لائٹ مسالہ ہوتا ہے اور اس کے اوپر وہ تھوڑا سا سمک ڈال دیتے ہیں، جو کہ ایک بیری کا گراؤنڈ پاؤڈر سا ہوتا ہے جو ذرا کھٹاس کی طرف ہوتا ہے، اور وہ اسے پلین چاول کے ساتھ اور بٹر کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں گرم مسالے کافی ڈالے جاتے ہیں، ان میں ایک علیحدہ مختلف قسم کی ریچنس پیدا ہو جاتی ہے، ان کا اپنا فلیور ہے۔ ایک اور چیز جو چکن ٹکے کے حوالے سے میں شیئر کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ ایرانی، افغانی یہ سب چاولوں کے ساتھ چکن ٹکا جو کہ ڈرائی بوٹی گرل پہ بنی ہوئی ہوتی ہے اسے کھاتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں زیادہ تر نان کے ساتھ رواج ہے۔ تو نان تو ہے کھانے کی جان، روٹی کلچا تافتان، شیر مال تو ہے شہزادہ، اس میں چینی تھوڑی زیادہ۔ جی چاہے تو چاول کھائیں، کھانے کی تقریب منائیں، میٹھے کو ہرگز نہ بھولیں اور پھر نیند کے جھولے جھولیں۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اور پھر میٹھا بنانا بھی ہم ایک روز آپ کو ضرور سکھائیں گے۔ ہمارے ساتھ کھیر بھی بنائیں جلدی سے، پھر 15 منٹ مکسڈ بیری چیز کپ کیکس، پھر ٹرائفل کپ کیکس، اور اس کے علاوہ کسٹرڈ پلین جو آپ فروٹ کے ساتھ کھائیں یا کیک کے ساتھ۔ اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہماری ویڈیوز ضرور واچ کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔